अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बुरूज की तफसीर चल रही है। आयत नंबर 10 से देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनाति थुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़। इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अन्हार ज़ालिकल फ़ौज़ुल कबीर। इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात। क्या बात हो रही है? बात हो रही थी असहाबुल उख़दूद की। असहाबुल उख़दूद कौन थे? ये उस वक्त के ईसाई थे। उस वक्त इस्लाम नहीं आया था। कौन सा इस्लाम? जो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम तक पहुंचा। उस वक्त इस्लाम क्या था? उस वक्त ईसाइयत ही इस्लाम था। उस वक्त यहूदी बादशाह था और वो क्या कर रहा था? वो उन ईसाइयों को जो अपना दीन छोड़ने पर राज़ी नहीं थे, एक आग से भरे हुए गड्ढे में गिरा रहा था। उन असहाबुल उख़दूद की बात हो रही है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहाँ ये पीछे आयात में डिटेल बताई, अब एक छोटा सा रास्ता, एक खिड़की इनके लिए भी छोड़ दी गई जो यहाँ जालिम थे। इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात। बेशक वो लोग फ़तनु जिन्होंने आजमाइश में डाला। किसको? मोमिनीन और मोमिनात को। यानी वो जालिम लोग जो उन मोमिनीन को उस खंदक में जो आग से भरी हुई थी फेंक रहे थे। सुम्मा लम यतूबू, अगर वो लोग तौबा नहीं करते, यानी एक खिड़की बाकी है, अगर तौबा कर लें तो मामलात उनके साथ बदल जाएंगे। लेकिन सुम्मा लम यतूबू, फिर उन्होंने तौबा नहीं की, फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़, तो उनके लिए क्या है? जहन्नुम का अजाब है। और उनके लिए भी अजाब किसका है? जलने का अजाब है। ये बात बताई जा रही है। इस आयत में कुछ और चीज़ें भी देखने वाली, पहले हम उन्हें देखते हैं, फिर ये जहन्नुम पे बात करेंगे। फ़तनुल मुअ्मिनीन, दोनों का तस्कर अलग से आ रहा है। वल मुअ्मिनात, मुअ्मिनात अलग है। अल मुअ्मिनीन, मुअ्मिनीन अलग है। मर्दों का तस्करा अलग आ रहा है, औरतों का तस्करा अलग आ रहा है। फतना क्या होता है? फतना असल में कहते हैं सोने को बहुत हाई टेम्परेचर पे पिघलाया जाता है, तो उससे जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो झाग की सूरत में अलग हो जाती हैं, तो सोना प्योर हो जाता है। पिछली आयत में हमने ये बात देखी थी कि किसी में कोई सकत नहीं होती कि किसी के लिए कोई मुश्किल खड़ी कर बैठे। इंसान या तो अपने इख्तियार की वजह से जो उसको दिया गया है अपने लिए मुश्किल हालात खुद पैदा कर लेता है, या दूसरे लोग उसकी वजह बन जाते हैं। लेकिन बहरहाल अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहे तो एक लम्हे में सारे जालिमों को मार डाले, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसा नहीं करते। क्यों नहीं करते? कि इंसान को दुनिया में आजमाइश के लिए भेजा गया है। तो वो लोग जो जालिम थे, जो ये कर रहे थे, तो दर हकीकत उनके साथ क्या था? वो अपने खिलाफ खुद अपने आप को गवाह बना रहे थे कि हम जालिम हैं। तो मोमिनों को इससे क्या फ़ायदा हो रहा है? फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात, ये मोमिन मर्द और मोमिन औरतें जिनको आजमाया गया, यानी ये जो मुश्किल हालात हैं उनको सोने की तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन मुश्किल हालात से गुजार के प्योरीफाई कर रहे हैं। तो जो ईमान में पक्का होता है ना, जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है और उस पर जम जाता है, और फिर अपनी ख्वाहिशात को, मैं तो अपने और आपके लिए ख्वाहिशात ही देखती हूँ। हम कोई बुतों को तो सजदा नहीं करते, हम तो अपने नफ्स को अपना खुदा बना लेते हैं। तो जो अपनी ख्वाहिशात को कुचल देता है अल्लाह के लिए, तो वो क्या है? अल्लाह की नज़र में सोना है। फिर अल्लाह उस पर दुनिया में भी मुश्किल डाल के उसे मज़ीद सोना बनाते हैं, मज़ीद प्योरीफाई करते हैं। तो ऐसे लोग अल्लाह की नज़र में क्या है? सोने की तरह है। कि इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात, कि मोमिन मर्द और मोमिन औरतें जो आज आग में झोंके जा रहे हैं, या जनरली बात करें कि जिन पर मुश्किलें आती हैं, जिन्हें बड़ा मुश्किल हो जाता है। एक छोटी सी मिसाल नमाज की मैं बार बार देती हूँ, क्योंकि सबसे ज़्यादा इनकाउंटर हमारा उसी से होता है। तो नमाज आप देखें ना, फजर की अदा करनी है और दिल चाह रहा है नहीं पढ़नी, और फिर उस वक्त उठना, बिस्तर छोड़ना, ये तो अपने नफ्स को कुचलना हुआ ना। एक छोटी सी यही मिसाल है। जो अल्लाह की रज़ा के लिए अपने नफ्सों को, अपनी ख्वाहिशात को कुचल डालते हैं। हर चीज़ मना नहीं है, कोई हंसना, खाना, पीना, बोलना मना नहीं है, कोई बच्चों के साथ तफरी करना, बाहर पार्क चले जाना मना नहीं है। मेरी इस बात से ये ना समझे कि इस्लाम बड़ा तंग है, लेकिन कुछ ऐसी ख्वाहिशात होती है जो अल्लाह की अताअत के रास्ते में आ जाती हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ। तो ऐसे लोग कौन है? अल्लाह की नज़र में सोना है। तो अल्लाह उनको मज़ीद फिर आजमाता है, उनको मज़ीद प्योरीफाई करता है। और मोमिनीन और मोमिनात क्यों है? क्योंकि देखिए एक ही आजमाइश का और मर्द पे अलग फ़र्क पड़ता है, औरत पे अलग फ़र्क पड़ता है। कभी फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाते हैं,
پیسے کے مسائل آ جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، مرد زیادہ پریشان ہوتے ہیں، عورتیں بھی ہوتی ہیں پریشان، کچھ عورتوں کا نیچر ہوتا ہے وہ زیادہ سوچتی ہیں اس بارے میں، لیکن وہ جذباتی طور پہ کوئی ایسی ٹینشن آ جائے جس میں آپ بہت سوچ میں پڑ جائیں، مطلب ایک ذہنی اذیت والی آ جائے، تو مرد اس کو اتنا سیریس نہیں لیتے ہیں، لیکن وہ اتنی تکلیف کا شکار نہیں ہوتے جتنی عورتیں کسی کی بات سے تکلیف کا شکار ہو جاتی ہیں۔ کسی نے فقط کوئی بات کہہ دی تو مرد تھوڑا پھر بھی وہ ہو جاتے ہیں کہ ٹھیک ہے کہہ دیے دیکھا جائے گا، عورت سوچتی ہی رہتی ہے یہ کیا کہہ دیا، بڑی ریئیکشن اس کے اسی حوالے سے ہوتے ہیں، کسی کی بات سے بھی وہ اتنی زیادہ متاثر ہو جاتی ہے کبھی کبھی کہ کسی کے عمل سے، کسی کی جو فزیکلی کوئی عمل کرے اس سے نہ ہو۔ تو اللہ رب العزت نے باقاعدہ یہاں الگ الگ مینشن کیا، المؤمنین والمؤمنات، کہ جو مومن مرد اور مومن عورتیں جن کو آزمایا جا رہا ہے، ان میں ان کی آزمائش ہو رہی ہے، انہیں کندن بنایا جا رہا ہے، انہیں مزید اونچے مقامات کے لیے ان پر یہ تکلیف ڈالی جا رہی ہے۔ لیکن اصحاب الاخدود میں ایک واقعہ بھی تھا نا کہ ایک بچہ تھا گود میں تھا، وہ عورت جو تھی وہ آگ میں کودنے لگی، تو وہ اس کے قدم کیوں رک رہے تھے؟ اپنے بالکل شیرخوار بچہ گود میں تھا اس کی وجہ سے رک رہے تھے کہ میں تو جل ہی رہی ہوں، میں اس بچے کا کیا قصور ہے؟ تو اس بچے نے پھر خود، اللہ رب العزت نے اسے گویائی دی تھی اور اس بچے نے خود تائید کی، اپنی ماں کو تسلی دی۔ کچھ بچے ہمیں احادیث کے حوالے سے، احادیث کے ریفرنس موجود ہیں کہ کچھ بچے ایسے ہیں جنہوں نے بالکل پنگھوڑے میں بات کی۔ ایک تو قرآن میں ہی آ جاتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، پھر ایک بنی اسرائیل میں ایک راہب تھا جس پر زنا کا الزام لگایا گیا تھا، تو جو ولد الزنا تھا اس نے جو ہے خود گواہی دی تھی کہ راہب جو ہے یہ معصوم ہے، میرا باپ کوئی اور ہے۔ پھر ایک بچہ یہ جس نے بالکل شیرخواری میں ماں کی گود میں بات کی۔ تو اس وقت ایک ماں کے لیے آگ میں کودنا مختلف ہوگا، ایک مرد کے لیے آگ میں کودنا مختلف ہوگا، اور دنیا میں بھی پھر ہم دیکھیں آزمائش ہم سب کی الگ ہوتی ہیں۔ تو ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق۔ اب جہنم کی بات کس حوالے سے کی جا رہی ہے؟ کیونکہ جہنم کے بارے میں یہودی یہ مانتے تھے کہ وہاں آگ نہیں ہے، اور کیونکہ اس واقعے میں یہودیوں نے ہی بیسیکلی عیسائیوں کو جلایا تھا، تو یہاں اسپیشلی مینشن کر دیا گیا کہ لہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق، کہ جہنم تو ہے اور جہنم میں کیا ہے؟ عذاب الحریق، جلنے کا عذاب ہے۔ یا باقاعدہ ان کے عقیدے کی وجہ سے یہاں زور دیا جا رہا ہے، ورنہ ہمارے لیے ہم مسلمان ہیں، ہم جانتے ہیں جہنم تو آگے آگے، تو یہاں تک بھی آیت کافی تھی، ٹھیک ہے نا، فلہم عذاب جہنم، لیکن یہاں کا کیا رہا ہے؟ واو لگا کر مزید بات کی جا رہی ہے، ولہم عذاب الحریق۔ تو بندہ کتنے بھی گناہ کر دے، اللہ اپنے سارے ہی بندوں کے ساتھ بڑا اچھا معاملہ کرتے ہیں کہ ثم لم یتوبوا، توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ ہاں اگر توبہ کیے بغیر مر گئے تو پھر تو یہ ایسا گناہ کیا ہے کہ تیار ہو جائیں عذاب الحریق کے لیے۔ اور ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لہم جنات تجری من تحتها الانہار، اور بے شک وہ لوگ جنہوں نے جو ایمان لائے، عمل کیے نیک، ایمان کے ساتھ عمل لازم ہے، ٹھیک ہے، یہ اصحاب الاخدود کی بات بھی ہو رہی ہے، اور اب ایک جنرل بھی بات ہو گئی نا کہ وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں، لہم جنات تجری من تحتها الانہار، ان کے لیے باغات ہیں، ان کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، نہریں بہتی ہیں۔ یہ منظر بار بار قرآن میں جنات کے لیے آتا ہے، کبھی آپ بھی خود بھی دیکھیے گا۔ ہم کیونکہ کانکریٹس کے جنگل میں رہتے ہیں، ہم کوئی ایسی جگہ تو رہتے نہیں ہیں، تو جو لوگ اگر ہیں اس میں سے سننے والے جو ایسی جگہ رہتے ہوں کہ جب وہ اپنی بیلکنی میں کھڑے ہوتے ہوں تو دور تک نیچے کسی پہاڑی مقام پہ کبھی گھومنے وغیرہ جاتے ہیں تو شاید یہ واقعہ ہو سکے، تو کھڑے ہو کر نیچے دیکھیں تو منظر کتنے خوبصورت لگتے ہیں، اور اگر نیچے کوئی نہر وغیرہ بہہ رہی ہو، اور ہم بھی اپنی بلڈنگوں میں کھڑے ہو کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کسی بلڈنگ میں اونچے والے فلور پہ چڑھ کر دیکھیں، شہر خوبصورت لگتا ہے خاص کر کے رات کے وقت۔ اور ذالک الفوز الکبیر، یہی تو بڑی کامیابی ہے۔ فوز کیا، کون سی کامیابی کو کہتے ہیں؟ فوز ایک ایسی کامیابی ہے جس کے بعد اس سے بڑی کوئی کامیابی ہی نہیں ہے، یعنی جس نے جنت پالی اب کیا بچ گیا؟ اب تو کچھ نہیں بچا۔ جنت کے ساتھ ہی سب سے بڑی نعمت جو ہے اللہ رب العزت کا دیدار، وہ جنت کے ساتھ ہی جڑا ہوا ہے، جنتیوں کو ہی نصیب ہوگا۔ تو ذالک الفوز الکبیر۔ پھر یہ جو گناہ کر رہے ہیں، یہ جو ظالم ہیں، تو ان کے حوالے سے مزید کیا بات ہو رہی ہے؟ ان بطش ربک لشدید، بے شک تیرے رب کی پکڑ کیا ہے؟ بڑی شدید ہے، بڑی سخت ہے۔ اب یہ کچھ ایک حصہ رہتا ہے آیات سورہ کا، یہ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کور کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔